मान रहीम, जिस तरह के अभी हम बात कर रहे थे कि जो सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच ने जो फैसला दिया है इलेक्शन कमीशन की जो वजाहत क्या वो वक्त ज़ाया करने के लिए उन्होंने जो एक एप्लीकेशन दी हुई थी उस पर फैसला आ गया है और उसमें बड़ा क्लियरली कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन ताखीरी हरबे इस्तेमाल कर रहा है और ये चीज़ बड़ी वाज़ेह है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ एक रजिस्टर्ड पार्टी है, उसका वजूद है, उसके मेंबरान हैं और वो 41 मेंबरान जिनके बारे में ये कन्फ्यूजन फैला रहे थे और इलेक्शन कमीशन उनको अदालती फैसले पे अमल नहीं कर रहा था, उसके आड़ में इन्होंने एक एप्लीकेशन भेजी जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट से वजाहत तलब की कि ये 41 के बारे में आप क्या कहते हैं। तो कोर्ट ने आज बड़े वाज़ेह तरीके से कह दिया है और उन्होंने एक चार्जशीट भी लगाई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के कंडक्ट पे, उनकी रिस्पांस पे। अब ये सारा मामला क्लियर हो चुका है कि जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ बावजूद इसके कि जो उसके मैंडेट को चुराया गया, तो जो मेंबरान हैं इस वक्त, जो इसमें ये 41 मेंबरान जिसको के जिनका स्टेटस क्लियर नहीं था, अदालत ने तो क्लियर कर दिया था, हम भी क्लियर थे कि ये पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के हमायत याफ्ता कैंडिडेट्स थे। अब आपको दो मुख्तलिफ सिचुएशंस नजर आएंगे, एक जिसमें कि रहीम यार खान में इलेक्शन हुआ, उसकी दूसरी सुबह यानी आज सुबह ही उनको नोटिफाई कर दिया गया। इतनी एफिशिएंसी काश इलेक्शन कमीशन में होती कि जहां एक तरफ उन्होंने अब 6 महीने होने को आए इलेक्शंस, न ट्रिब्यूनल्स का फैसला करने दिया गया है और ना स्टेटस ये जो 41 लोग थे सुप्रीम कोर्ट की डिसीजन कब आई थी। तो इससे इतने हमें अफसोस होता है, मैं और कोई लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहता, कि इलेक्शन ऑफ कमीशन ऑफ पाकिस्तान जिसका काम फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन करना है, वो इस वक्त मुल्क की तारीख का सबसे मुतनाज़ा इलेक्शन कराने का जिम्मेदार है। और दूसरी तरफ उन्होंने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो इंट्रा पार्टी इलेक्शंस थे उसको भी जिस बारीकबीनी से, जिस कॉमा फुल स्टॉप हर चीज देखते हुए उस पर फैसला नहीं किया, और दूसरी तरफ जब एक चीज जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मुखालिफ जाती है उसमें वो फौरन उजलत और देरी, ये डिपेंड करता है कि आप किस तरफ खड़े हुए हैं। ये रोल नहीं है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का। आईन पाकिस्तान ने उनको ये आईनी जिम्मेदारी दी हुई है कि उन्होंने फ्री एंड फेयर इलेक्शंस वो करना है, कंडक्ट करना है, जिसमें वो पूरी तरह से नाकाम हुए हैं। और इसी तरह जो लोकल बॉडीज के इलेक्शंस हैं वो भी जब भी डेट अनाउंस हो जाती है उसमें फौरन कोई नई कानून साजी आ जाती है जिससे कि वो लोकल बॉडीज का इलेक्शन मजीद अब इस्लामाबाद का होना था वो डिले हो गया। तो ये बदनीयती पे मबनी इक़दामात या चीज़ें ये नुकसान पहुंचा रही हैं मुल्क को। ये जो आज आप सियासी अफरा तफरी देख रहे हैं या मुल्क में जो एक पूरा एक तज़ब्ज़ुब गैर यकीनी सूरत हाल है, वो बुनियादी तौर पे जिम्मेदारी है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की कि उन्होंने फ्री फेयर इलेक्शंस नहीं किए, वो रिजल्ट्स देने में उन्होंने ताख़ीर की, जो कि उनके अपने इलेक्शन लॉज के मुताबिक 2017 के उनको एक खास टाइम पीरियड में उन्होंने इलेक्शंस के रिजल्ट अनाउंस करने थे, लेकिन आपने देखा कि महीनों गुजर गए हैं। इसी तरह ट्रिब्यूनल्स में जो वो किया जा रहा है इलेक्शन ट्रिब्यूनल में, और जो पीटीआई से जो सीटें लेनी होती हैं वो फिर फौरन हो जाती हैं, वो रिकाउंटिंग के उसमें हो जहाँ पे कि एक स्टैम्प गोल हो, दूसरी स्टैम्प जो उसको ज़ाया करने के लिए लगाई गई हो, तो वो सारी चीजें होती हैं। इसलिए जब ये इस तरह की चीजें होंगी तो ये पार्लियामान जिसमें कि हम खड़े हुए हैं ये अपनी अहमियत खो देती है, क्योंकि लोगों को पता है कि जो लोग अंदर आए हुए हैं वो सही मानों में आवाम के मुंतखब नुमाइंदे नहीं है। इसलिए हम ये समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जो सुप्रीम कोर्ट ने अभी कहा है कि अगर आपने इस पर अमल दरामद नहीं किया तो इसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, हम उम्मीद करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में बेटर सेंस विल प्रिवेल और वो फौरन ही इस सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को इम्प्लीमेंट करेंगे, कल ही इम्प्लीमेंट करेंगे, जिस तरह कि उन्होंने रहीम यार खान के इलेक्शन के कैंडिडेट को
نوٹیفائی بھی کر دیا, حل بھی ہو گیا, پریس کانفرنس بھی ہو گئی, اور وہ باقاعدہ آج انہوں نے اپنا حل بھی لے لیا. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اس سیاسی پورا جو ایک ماحول میں ایک تلخی, ایک غیر یقینی صورتحال, اور پھر خاص طور پہ جو ترامیم لائی جا رہی ہیں, ترامیم کے ہمارا 2 پوائنٹس ہیں. کوئکلی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جب ایک پارلیمنٹ لیجیٹیمیسی نہ ہو اس میں, تو وہ اتنا بڑا فیصلہ کر نہیں سکتی. اور دوسری بات کہ جو آئین میں ترامیم ہو وہ بھی معمولی بات نہیں ہے, ان کے لیے آپ کو ہمارے ساتھ شیئر کرنا ہوگا. اس وقت تک اپنے جو اتحادی ہیں حکومت کے, ان کے ساتھ بھی نہیں شیئر کیا انہوں نے کہ جو ترامیم وہ لا رہے ہیں. تو یہ ترامیم جو بھی ہیں وہ بدنیتی پہ مبنی ہے, کیونکہ اگر ان کو چھپایا جا رہا ہے تو وہی والی بات کہ آپ جو کام چھپ کے کرتے ہیں اس کا مطلب وہ غلط کام ہے. سر کیا کوئی کاؤنٹر آپ نے اپنائی ہے, کیونکہ سنی بھی ہے کہ کل وہ آئین ترمیم ٹیبل کر میں ایڈ کر دوں جی, ایک تھوڑی سی چیز ایڈ کر دوں جی. آج میرے خیال میں سپریم کورٹ کے فیصلے نے الیکشن کمیشن اور حکومت کے تمام عزائم پہ پانی پھیر دیا. آج اجلت میں بلایا گیا سیشن, ہفتے والے دن تاریخ میں سیشن نارملی نہیں بلائے جاتے. آج اجلت میں قومی اسمبلی اور سینٹ کا سیشن بلایا, 3 بجے انہیں اور 4 بجے ہمیں سینیٹرز کو بلایا گیا. 45 منٹ وہ سیشن جاری رہا. اسی سیشن کے دوران اچانک سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا اور تمام حکومتی جتنے بھی وہاں پہ سینیٹرز تھے ان کے چہرے اترنے شروع ہو گئے, اور ہم دیکھ رہے تھے, اور ایک ایک کر کے وہ سارے کھسکنا شروع ہو گئے. اور جب تک فیصلہ کلیئر ہو گیا وہ وہاں تک جا چکے تھے, اور وہ سیشن جو کہ حکومت نے بلایا تھا, حکومت نے اس کا کورم پوائنٹ آؤٹ کر کے اجلاس کا کورم پوائنٹ آؤٹ کیا اور اجلاس کو دوبارہ کل شام کے لیے ایڈجرن کر دیا. بڑا پوائنٹ سمپل سا ہے کہ اگر وہ 41 لوگ آپ کے نہیں ہیں تو پھر جو کل کا سیشن ہے حضور, وہ بھی وہاں بھی آپ کے نمبر اب پورے نہیں ہو سکتے, کیونکہ وہ لوگ جنہوں نے ایفیڈیوٹ جمع کروا دیا ہے وہ سارے کے سارے اب تحریک انصاف کے ہیں. دوسری چیز یہ کہ آج اسحاق ڈار صاحب نے جو تقریر کی ہے اس میں بلی تھیلے سے باہر آ گئی. اسحاق ڈار صاحب نے فرمایا کہ جو 63A کا آرٹیکل ہے, انہوں نے ججز کی بات نہیں کی امینڈمنٹ کے حوالے سے, انہوں نے ایکسٹینشن کی بات نہیں کی. انہوں نے کہا جو 63A کا آرٹیکل ہے اس کے مطابق سینٹ یا نیشنل اسمبلی کا ہر وہ رکن جو اپنی پارٹی کے پالیسی کے خلاف جائے گا اس کا ووٹ تو کاسٹ ہوگا, لیکن چاہے وہ ڈسکوالیفائی ہو جائے. تو ہمیں یہ سمجھ لگ گئی ہے کہ ایک امینڈمنٹ جو کل آنے والی ہے یا آئے گی, اس میں یہ بھی پوائنٹ شامل ہے کہ اس شخص کا جو ایم این ایز ہمارے اس وقت اٹھائے جا چکے ہیں, اور وہ کم ابھی 4 سے 5 ایم این ایز ہیں جو اس وقت ہمارے غائب ہیں, ان کو انہوں نے یہ کمٹمنٹ دی ہے کہ ہم تمہارا ووٹ کروا دیں گے. کیونکہ 63A کی امینڈمنٹ وہ آج بار بار کہہ رہے تھے کہ یہ تجاویز اس وقت سپریم کورٹ میں کلیریفیکیشن کے لیے پڑی ہے, تو صبح شاید چیئرمین سینٹ اور اسپیکر دونوں اس کیس پہ متفق ہوں کہ 63 آرٹیکل A کے تحت ان تمام ممبران جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے ہیں ان کا ووٹ کاؤنٹ ہو جائے چاہے ڈسکوالیفائی ہو جائے. تو آج اس بھی امید پہ پانی پھیر دیا. دوسری چیز جیسے شبلی فراز صاحب نے کہا, میں دوبارہ کہہ دوں, رحیم خان کا الیکشن میں نے خود کنڈکٹ کیا ایز جنوبی پنجاب کے صدر میں. یہ فارم 47 کا الیکشن نہیں تھا, فارم 45 کا الیکشن تھا. 5:30 بجے پہلا ریزلٹ جو آیا اس کو دیکھنے کے بعد ہم بھی پریشان ہو گئے. 2900 پہلا پولنگ اسٹیشن جو آیا, 2900 ٹوٹل ووٹ تھے وہاں پہ, اور 2300 کی کاسٹنگ, 85% کاسٹنگ ہوئی, جس میں سے پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار کو 2200 ووٹ اور ایگزیکٹلی ہمارے کینڈیڈیٹ کو 22 ووٹ ملے. دوسرا جو آیا اس میں ہمارے کینڈیڈیٹ کو 1456 اور پیپلز پارٹی کو 1456 اور پاکستان تحریک انصاف کینڈیڈیٹ کو 56, یعنی کہ دوسرا ہنسا ایک جیسا رکھا گیا ہے, صرف پہلے ہنسے لگائے گئے. اور 6:30 بجے تک فارم 45 سارے کے سارے واٹس ایپ کے ریٹرننگ آفیسر اس کے پاس آ چکے تھے. اتنی ہیوی براج پولیس کے ساتھ جس طریقے سے وہ الیکشن کنڈکٹ کیا گیا, یعنی کہ آپ یہ دیکھیں آرو کے دفتر میں ہمارا کینڈیڈیٹ نہیں جا سکا, اور 7 بجے قریب پورا کا پورا الیکشن انہوں نے اس وقت ڈکلیئر کر دیا اور صبح نوٹیفائی کر دیا.